अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है इसमें हम मियाउल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कुल आप कह दीजिए, मन जो काना है अदुवन दुश्मन लि जिब्रील जिब्रील का, फ़इन्नहु बस बेशक वो नज़्ज़लहु उसको उतारा है अला पर क़ल्बिका तेरे दिल पर, बिइज़्निल्लाहि अल्लाह के हुक्म से, मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाला, लिमा इसकी जो बैन यदैहि इससे पहले यानी कि जो किताबें नाज़िल हुई। यद कहते हैं हाथ को और बैन यदैहि यद क्योंकि पहले यानी कि सामने की तरफ होता है, इस वजह से बैन यदैहि कि इससे पहले जो अल्लाह ताला ने हाथ में जो किताबें दी हैं, यानी कि हज़रत मूसा को जैसे दी, हज़रत ईसा को जैसे दी, व हुदन और हदायत व बुशरा और खुशखबरी लिल मोमिनीन सब ईमान वालों के लिए। मन जो काना है अदुवन दुश्मन लिल्लाहि अल्लाह का व और मलाइकतिही इसके फरिश्तों का व रसूलिही और उसके रसूलों का व जिब्रीला और जिब्रील का व मिकाला और मिकाईल अलैहिस्सलाम का फ़इन्नल्लाह तो बेशक अल्लाह भी अदुवन दुश्मन है लिल काफिरीना काफिरों का। वलाकद और अलबत्ता तहकीक अंज़लना हमने नाज़िल किए इलैका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आयातिम आयतें बय्यिनातिन वाज़ेह आयात वमा और नहीं यकफुरू इनकार करते बिहा उनका इल्ला मगर अल फासिकून सिर्फ फासिक नाफरमान। अवा कुल्लमा अ क्या वा और कुल्लमा जब कभी अहदु उन सब ने अहद किया अहदन कोई अहद तो नबज़हु उसे फेंक दिया फरीकन एक ग्रोह ने मिनहुम उनमें से बल बल्कि अक्सरुहुम उनमें से अक्सर ला नहीं युमिनून वो सब ईमान लाते। वलम्मा और जब जाअहुम आया उनके पास रसूल मिन से इंदल्लाहि अल्लाह की तरफ से मुसद्दिकुन तस्दीक करने वाला लिमा इसकी जो माअहुम उनके पास है नबज़ा फरीकुन डाल दिया है ग्रोह ने मिन से अल्लज़ीना वो लोग जो ऊतुल किताबा जिनको किताब दी गई किताब अल्लाह अल्लाह की किताब वराअ पीछे ज़ुहूरिहिम अपनी पीठों के कान्नहुम गोया के वो ला नहीं यालमून वो इल्म रखते हैं वत्तबऊ और इन सब ने पैरवी की माँ इसकी जो ततलू पढ़ते थे अशयातीन शयातीन अला पर मुल्क सुलेमाना सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाहत पर वमा और नहीं कफरा कुफर किया सुलेमान सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वलकिन और लेकिन अशयातीन शैतानों ने कफर कुफर किया युअल्लिमूना वो सब सिखाते नासा लोगों को असहरा जादू वमा और जो उन जिला नाजिल किया गया अला पर मलकैनी दो फरिश्तों पर भी बाबिला बाबुल में हारूता हारूत व और मारूता मारूत वमा और नहीं जो अल्लिमानी वो दोनों सिखाते थे मिन से अहादिन किसी एक को हत्ता यहाँ तक के यकूल वो दोनों कह देते इन्नमा नहीं सवाई इसके नहनो हम फितनतुन हम तो आजमाइश हैं फला बस नहीं तकफुर तो तू मत कुफर कर फयतअल्लमूना फिर भी वो सब सीख लेते मिनहुमा उन दोनों से माँ जो युफर्रिकूना जो सब फर्क डालते थे बिही इससे बैन अलमरई बैना दरमियान अलमरई आदमी के दरमियान व ज़ौजिही और उसकी बीवी के व माँ और नहीं हालांकि नहीं हम वो सब बिद्दारीन वो सब नुकसान पहुंचाने वाले बिही इससे मिन से अहादिन किसी एक को
الا مگر باذن اللہ اللہ کے حکم سے، واہ اور یتعلمون وہ سب سیکھتے ہیں، ماں جو یضرہم وہ انہیں نقصان دیتا، ولا اور نہ ینفعہم انہیں وہ انہیں نفع دیتا، ولاقد اور البتہ تحقیق علم ان سب نے جان لیا، لمن البتہ جو اشترہ اسے خریدے، ماں نہیں لہو اس کے لیے فی میں الآخرتی آخرت میں من سے خلاق کوئی حصہ، ولا بسا اور البتہ برا ہے ماں جو شرو جو ان سب نے بیچ ڈالا ہے بھی اس کے بدلے انفسہم اپنی جانوں کو، لو کاش کانو وہ ہوتے یا علمون وہ سب جانتے علم رکھتے، ولو اور اگر انہم بے شک وہ آمن وہ سب ایمان لاتے واتقو اور وہ سب پرہیزگار بن جاتے تقوی رکھتے، لما صوبت البتہ وہ ثواب جو من سے اللہ اللہ کی طرف سے ملتا ہے، خیر بہتر ہے، لو کاش کانو وہ تھے یعلمون وہ سب جانتے ہوتے۔ اب ہم الفاظ کی پہچان کرتے ہیں جو اردو میں ہمارے استعمال ہوتے ہیں، بِإِذْنِ اذن عام، اذن ربی، مصدقاً تصدیق مصدقہ ذرائع، بینا بین الاقوامی بین السطور بین بین، یدیہی ید طولا ید بیضا رفع یدین، ان کی ید ہاتھ کو کہتے ہیں، ید بیضا حضرت موسیٰ کا وہ معجزہ ہے کہ وہ ہاتھ اٹھاتے تھے تو وہ روشن ہو جاتا تھا، بیض ید ہاتھ، اور بیض جو ہے اس کو کہتے ہیں جیسے ضیا سے ہے، ضیا کا مطلب ہوتا ہے روشن ہونا، ہدن ہدایت، ہادی برحق ہدایت نامہ، بشرا بشارت بشیر، عدوً عداوت، آدائی للکافرین کفر کافر کفار، انزلنا نازل شان نزول انزال، الیکا مکتوب الیہ مرسل الیہ، ادائی الی الخیر بین الدلیل مبینہ طور پر بیان، ما ماحول ماجرا ماتحت مافوق الفطرت، الفاسقون فسق و فجور فاسق، احد عہد معاہدہ، منہم من جانب، من حیث القوم منو ان بلکہ اکثرهم اکثریت اکثر کثیر کثرت، اندی ان الطلب ان اللہ ان ضرورت، مصدقن تصدیق مصدقہ ذرائع، معاہم معیت مع اہل و عیال معان، ورا ما ورائے عدالت پیچھے، اتباع اتباع متبع تابع فرمان، تتلو تلاوت، علا علیحدہ، علی العموم علی الاعلان، ملکی ملک مملکت ملکی حالات، لیکن لیکن یعلمون علم تعلیم معلم متعلم، السحر السحرہ سحر بیانی سحر ترازی سحر زدہ سحر زدہ جادو، احد واحد موحد احد وحدت، فتنۃ فتنت فتنہ پر فتن دور، تکفر کفر کافر کفار، منہما من جانب من حیث القوم ازر من الشمس، یفرقون زوجہ زوج زوجیت زوجہ، بدارین ضرر رساں مضر صحت، الا ماشاء اللہ الا قلیل، الا یہ کہ باذنی اذن ربی اذن عام، یتعلمون علم تعلیم تعلم معلم، یدرہم ضرر رسا مضر صحت، ینفعہم نفع بخش منافع خور منفعت، اشترہ بے و شرع مشتری ہوشیار باش، الآخرتی یوم آخرت، اخروی زندگی، انفسہم نفس نظام تنفس نفسا نفسی، واتقو تقوی متقی، لما صوبت ثواب، اندی اند اللہ اند ضرورت اند الطلب، تقولو قول قائل مقولہ اقوال زریں، رائنا رعایت، انظرنا نظر نظارہ منظر انتظار، ناظرین۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کریں۔ آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔